नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़कात वरकऊ मअर राकिईन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे वाजिबुल एहतराम दोस्तों, बुज़ुर्गों और भाइयों और मेरी पर्दा नशीन माँ बहनें बेटियाँ, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम नमाज की अहमियत के बारे में बात करेंगे कि लफ्ज़ नमाज है, नमाज नहीं है। पहला हमें ये लफ्ज़ दुरुस्त करना है। बाज़ हमारे दोस्त माँ बहनें बेटी लफ्ज़ नमाज की बजाय नमाज कह देती हैं। ये बाज़ हज़रात फरमाते हैं कि ये उर्दू का लफ्ज़ है, बाज़ कहते हैं ये फ़ारसी का लफ्ज़ है। बहरहाल अरबी के अंदर नमाज को अस्सला कहते हैं और इसका माना होता है, नमाज का लुग़वी माना ये है कि अल्लाह की इबादत करना, आजिज़ी करना, इनकिसारी करना। और बाज़ कहते हैं कि वो लकड़ी जो टेढ़ी हो जिसको आग पर जलाकर सीधा किया जाए। तो बहरहाल शरीयत के इस्लाम में नमाज ऐसी इबादत को कहते हैं जो एक तरतीब के साथ इबादत की जाती है, उसे नमाज कहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में 700 मरतबा नमाज का हुक्म दिया है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शब मेराज पे आप तशरीफ़ ले गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको एक उम्दा तोहफ़ा दिया है, वो नमाज है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तोहफ़ा मिला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस तशरीफ़ लाए तो मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हुज़ूर अल्लाह ने आपको क्या तोहफ़ा दिया है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे 50 नमाज़ों का तोहफ़ा दिया। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हुज़ूर ये बहुत ज़्यादा है, आपकी उम्मत नहीं पड़ेगी। बल्कि उन्होंने अर्ज़ किया कि हुज़ूर आपकी उम्मत मुशक्क़त कैसे पड़ जाएगी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को मुशक्क़त में नहीं डालना चाहते। तो जब आपने सुना कि मेरी उम्मत मुशक्क़त में पड़ जाएगी तो फ़ौरन अल्लाह तबारक व तआला के पास गए कि अल्लाह पाक इनमें से आप तख़फ़ीफ़ फरमा दे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने 5 माफ़ कर दी। फिर आप गए, फिर बार बार गए, फिर 5 रह गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि एक मरतबा फिर चले जाएँ। तो हुज़ूर ने फरमाया कि अब मैं नहीं जाऊँगा, कि अल्लाह पाक कहेंगे मैंने आपको तोहफ़ा दिया मेरे महबूब, आपने वो सारे का सारा वापस कर दिया, आपको मेरा तोहफ़ा अच्छा नहीं लगा। तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि आपकी उम्मत नहीं बढ़ेगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत प्यारा जुमला इरशाद फरमाया कि जो मेरे होंगे वो नमाज पढ़ेंगे। जो मेरे होंगे यानी मेरी उम्मती होंगे, जो मेरे उम्मती होंगे वो नमाज पढ़ेंगे, जो मेरे नहीं वो नमाज नहीं पढ़ेंगे। याद रखें, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत बड़ी बात की। तो लिहाजा जो नमाज का छोड़ने वाला है वो गोया यूं समझे कि उसने अल्लाह के साथ भी बेवफाई की है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी बेवफाई की। तो याद रखें, ये इतना उम्दा तोहफ़ा है और अल्लाह ताला की पसंदीदा इबादत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्रतु ऐनी फी सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज के अंदर है। तो बहरहाल कुरान पाक में आयत है, व इम मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु, कि हर चीज़ अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करती है। तो एक बुज़ुर्ग का बात उन्होंने लिखी है, बड़ी अच्छी बात है। फरमाते हैं कि हर जो है जानदार अल्लाह की तस्बीह बयान करता है। फरमाते हैं कि कुत्ता भी अल्लाह की तस्बीह बयान करता है। उसकी तस्बीह क्या है? व यक़ूलुल कल्ब अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलनी क़ल्बा व लम यजअल लहू हिमारा, कि अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे कुत्ता पैदा किया है, मुझे गधा नहीं पैदा किया। फरमाया फिर गधा भी अल्लाह की तारीफ करता है, अल्लाह की तस्बीह करता है। वो कहता है, वयक़ूलुल हिमार अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलनी हिमारा व लम यजअल लहू खिंज़ीरा, कि अल्लाह तेरा शुक्र है मुझे आपने गधा बनाया, खिंजीर नहीं बनाया। अब जो कुत्ते ने बात कही कि अल्लाह मुझे कुत्ता बनाया है, गधा नहीं बनाया, इसलिए कि गधे की आवाज़ बड़ी बुरी है। और अगर कोई आदमी किसी की मिसाल देता है नालायकी की तो कहता है ये आदमी गधा है। तो इस तरह कुरान पाक में इन्ना अनकरल अस्वाति लसौतुल हमीर, के आवाज़ों में से सबसे बुरी आवाज़ किसकी की है? गधे की। तो गधे ने भी कहा अल्लाह तेरा शुक्र है मुझे आपने गधा बनाया, खिंजीर नहीं बनाया। और खिंजीर की भी तस्बीह आप सुने, क्योंकि खिंजीर वो जानवर है जो नजसुल आइन है, जिसकी हर चीज़ ही हमारे लिए हराम है। और वो कहते हैं, वयक़ूलुल खिंजीर अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खिंजीरा व लम यजअल लहू तारिकुस्सलाह, वो कहता है अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे खिंजीर बनाया है, मुझे बेनमाजी नहीं बनाया। आप अंदाज़ा लगाएं कि कितना नहुसत वाला आदमी है जो मुसलमान हो नमाज न पढ़े।
تو وہ جنگل کا درندہ کہہ رہا ہے اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے خنزیر بنایا ہے، مجھے بے نمازی بھی بنایا۔ تو بے نمازی کی نحوست بڑی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا واقعہ ہے کہ ایک عورت آئی، کامل المومنین، گھر کے اندر میں دیا جلاتی ہوں، پہلے میرا جو دیا تھا وہ 1 مہینہ نکلتا تھا اسی تیل سے، اب پیمانہ بھی وہی ہے، دیا بھی وہی ہے، لیکن اب پورا مہینہ نہیں گزرتا۔ اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورا جو ہے غور و فکر کی، اس عورت کی باتوں سے آپ نے یہ اندازہ لگا لیا۔ آپ نے فرمایا مجھے لگتا ہے جو تمہارے گھر کا مین دروازہ ہے نا، اس کا پردہ ادھر ادھر آپ نے کر دیا، وہ دروازہ کھلا رہ گیا ہے اور کسی بے نمازی کی نظر تمہارے گھر کے اندر پڑ گئی۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ بے نمازی کی نظر پڑنے سے جو ہے 1 ماہ جو تیل چلتا تھا وہ اب جو ہے پورا ماہ نہیں چل رہا، تو یہ بے نمازی کی نحوست۔ اور اس طرح میں ایک بات اور بھی عرض کرتا چلوں کہ ہماری بیٹیاں شادی کے موقع پر جو ہے وہ اپنا فیس وغیرہ کرتی ہیں، بیوٹی پارلر جاتی ہیں، بڑا خرچ کرتی ہیں، تو ظاہر بات ہے کہ جتنا خرچ کرے گی تو ان کی نماز رہ جائے گی۔ میری بیٹیوں ماؤں بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو صرف خامدوں کے لیے جو ہے آپ کو بناؤ سنگار کے جائز قرار دیا ہے، تو لہٰذا آپ جو ہے وہ اپنے خامدوں کے لیے کریں، لیکن نماز کا بہت زیادہ خیال کریں۔ ایک واقعہ سنا کے آپ کو بات ختم کرتا ہوں۔ یہ سعودی عرب کا واقعہ ہے کہ ایک عورت تھی، اس کی ایک بیٹی تھی، خامد اس کا فوت ہو گیا تھا۔ جب اس نے اس کی شادی کی، ایک ہال کے اندر سارے مہمان بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹی جو ہے وہ بیوٹی پارلر سے ہو کر آئی ہے، پورا اس نے اپنا میک اپ کیا ہوا ہے۔ تو عصر کا وقت آیا تو بیٹی کہتی امی میں نے نماز پڑھنی ہے۔ اس نے کہا بیٹا میں نے اتنا مہنگا آپ کا میک اپ کروایا ہے اور کوئی آپ کو یہ نہ کہ یہ 3 کی بچی ہے، لہذا بیٹا ٹھہر جاؤ، بعد میں اکٹھی پڑھ لینا۔ مغرب کا وقت آیا تو بیٹی نے کہا امی میں نے نماز پڑھنی ہے۔ بیٹی نے ماں نے کہا بیٹا میں نے آپ سے کہا نا کہ بعد میں پڑھ لینا، تو اس نے کہا ماں نہیں میں نے نماز پڑھنی ہے، پتہ نہیں ہو سکتا ہے کہ میری زندگی کی آخری نماز نہ ہو۔ تو کہنے کہ ماں اس کو روک رہی ہے، وہ زبردستی اٹھی، اس نے وضو کیا، جا کر نماز پڑھی۔ ابھی پہلی رکعت کا پہلے سجدہ تھا کہ وہ سجدے کے اندر گئی اور اس کی روح نکل گئی۔ تو یاد رکھیں نمازوں کو میری مائیں بہنیں بیٹی ہیں بالکل نہ چھوڑیں، اس دنیا کے بیوٹی پارلر کی خاطر نماز نہ چھوڑیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں اگلی نماز کا موقع ملے یا نہ ملے۔ تو لہٰذا میری تمام حضرات سے گزارش ہے، والدین سے بھی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو، ویسے بھی حدیث پاک میں آتا ہے کہ 7 سال کے بچے کو والدین کو چاہیے کہ ان کو ترغیب دیں۔ آج ہمارے ماں باپ 4 سال کے بچہ ہوتا ہے اسکول چھوڑ آتے ہیں، لیکن ہماری شریعت کتنی پیاری شریعت ہے جس نے کہا کہ 7 سال تک بچوں کو کچھ نہ کہو، 7 سال کی عمر میں اس کو تلقین کرو، 3 سال تک اس کو عادت ڈالو، 10 سال کا ہو جائے